यस वी आर बैक फ्रॉम द स्टेशन आईडी। बहुत अच्छी अच्छी सॉन्ग्स रिक्वेस्ट आई हैं आज, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सुनने वालों का, इतनी अच्छी अच्छी सॉन्ग रिक्वेस्ट की। और अब हमारा दूसरा घंटा शुरू हो चुका है। इसमें हम आपके साथ पॉलिटिकल सेगमेंट्स और सोफिया का टॉक शो होगा। लेंगे कमर्शियल ब्रेक। This year Pakistan Property and Trade Show, an exclusive trade show in Pakistani products and real estate. It gives you the opportunity to invest in the exponentially growing markets of Pakistan. Not just this, the trade show brings you top fashion brands, handicrafts, contemporary interior design and a lot more. Come and join us. Free entry and free parking for all. 5th till the 6th August 2017 from 11 a.m. till 10 p.m. at Shalimar Banquet Hall, Addison, USA. Rawalpindi Chamber of Commerce and Industry presents this year Pakistan Property and Trade Show, an exclusive trade show in Pakistani products and real estate. It gives you the opportunity to invest in the exponentially growing markets of Pakistan. Not just this, the trade show brings you top fashion brands, handicrafts, contemporary interior design and a lot more. Come and join us. Free entry and free parking for all. 5th till the 6th August 2017 from 11 a.m. till 10 p.m. at Shalimar Banquet Hall, Addison, USA. जी अभी टॉक शो का वक्त हो चला है। हमारे टॉक शो के स्पॉन्सर ज़रा बता दें ये सोहेल। जी अवामी बाज़ार हमारे अपने, अवामी बाज़ार हमारे टॉक शो के स्पॉन्सर हैं। सोफिया, दीवान एवेन्यू पर आखिर ये सारी आवाम कहाँ जा रही है? सुहेल, ये लोग अवामी बाजार जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पूरे दीवान पर सबसे अच्छी और सस्ती ग्रोसरी सिर्फ अवामी बाजार में ही मिलती है। ज़बिया हलाल गोश्त है इनके पास? ऐसा एथेंटिक ज़बिया हलाल के गैर ज़बिया साबित करने वालों को $50,000 का इनाम रखा गया है, जो गुज़िश्ता 10 साल से किसी ने नहीं जीता। आप ग्रोसरी और गोश्त लें, मैं वेस्टर्न यूनियन से पाकिस्तान पैसे भिजवा कर आता हूँ। अवामी बाजार वेस्टर्न यूनियन के ऑथोराइज्ड डीलर भी है, आप पैसे यहाँ से भी भिजवा सकते हैं। इनका एड्रेस है 2340 वेस्ट दीवान एवेन्यू, शिकागो, और इनका फ़ोन नंबर है 773-274-2333। क्या बात है, बाजार। क्या बात है अवामी बाजार की। अवामी बाजार। जी अब वक्त हो चला है सीरियस बातों का। शायद बहुत हमने मज़ी मजाक कर लिया। टुडे द फर्स्ट आवर वाज वंडरफुल वंडरफुल। बहुत अच्छे सॉन्ग्स थे और मेरे ख्याल में मेरी पोइट्री भी काफ़ी अच्छी थी। अच्छा चलें, आज का मेरा टॉक शो का टॉपिक है गिल्ट। गिल्ट को उर्दू में क्या कहेंगे? जुर्म करना। आज सोहेल की एक मतलब की कही हुई बात जो सोहेल ने रेडियो पे कभी बताई थी, उसी बात से इब्तदा करती हूँ। हम एक बड़े से सफ़ेद कागज़ पर पड़े हुए एक छोटे से नुक्ते को बहुत जल्दी नोटिस कर लेते हैं, हालांकि वो सिर्फ उस पूरे कागज़ का 5% पर मबनी होता है। यानी वो इतना छोटा स्पॉट होता है कि हम उस नुक्ते को ज़रूर नोट भी कर लेते हैं और उसका इश्तिहार भी लगा देते हैं कि भाई सब कुछ अच्छा था स्क्रीन पे, लेकिन वो एक कोना जो था वो बहुत बुरा लग रहा था। अब किसी वेडिंग में जाएं तो हाँ सब कुछ अच्छा था, लेकिन खाने में नमक बहुत था। मतलब हम ज़रूर कुछ ना कुछ नुक्ताचीनी करने के आदी हो जाते हैं, और यही नुक्ताचीनी दूसरों को डिस्करेज करती है कि वो अपने फॉल्ट्स को दूसरों के सामने बताएं। इससे कि उन्हें यही ख्याल होता है कि ज़माना क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे। इसीलिए बहुत सारे गिल्ट जो है ना हम अपने छुपा देते हैं, और छुपा कर उसको बिल्कुल ही टोटली डिफरेंट वे में हम अपने आप को शो ऑफ करते हैं। तभी आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो है वो बाहर उनका बिहेवियर अलग, घर अलग होता है, घर में अलग होता है, दिन में अलग होता है, रात में अलग होता है। मतलब टोटली आप जब किसी से पूरी पार्टी में या महफिल में मिलेंगे तो वो आपसे इतना खुश इखलाक होकर मिलेगा, इतना हंसमुख बनकर मिलेगा कि आप बोलेंगे यार इसकी पर्सनैलिटी तो बहुत अच्छी है। वो हज़ारों वादे करेगा और बोलेगा यू आर माई बेस्ट फ्रेंड, आपको अगर आधी रात को भी मेरी ज़रूरत पड़े तो आप मेरे घर का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। और अगर वाकई ज़रूरत पड़ गई तो क्या होगा पता है? आधी रात को जब आप उसका दरवाज़ा खटखटाएंगे ना, या तो दरवाज़ा खुलेगा नहीं, और खुलेगा तो वो आपको पहचानने से इनकार कर देगा। तो ये सब कुछ होता है, लेकिन इसके देखा जाए तो इन चीज़ों के ज़िम्मेदार हम खुद हैं। हम दूसरों को उनके गलतियों को छुपाने के ज़िम्मेदार हम खुद हैं। इसीलिए कि मैंने कहा ना, हम पूरे सफ़ेद कागज़ पे एक छोटे से नुक्ते को जब देख लेते हैं तो हम उसका इश्तिहार बना देते हैं। ये नहीं कि अगर कोई शख्स अपनी किसी बात पर किए पर शर्मिंदा है तो हम उसे माफ़ कर दें या उसे इग्नोर करें या उसकी गलतियों को ये कहकर टाल दें
کہ ہر انسان فرشتہ نہیں ہے، نوبڈی از پرفیکٹ. تو ہم یہ کبھی نہیں کرتے. ہم لوگ میرے خیال میں پوری زندگی میں ہم یہ ورڈ تو بہت ہی کم استعمال کرتے جب ہم کسی کو یہ کہہ رہے ہوتے کہ ڈونٹ وری، انسان غلطیوں کا پتلا ہے، یا نو بڈی از پرفیکٹ. آپ خود دیکھیں اپنی زندگی میں آپ نے یہ الفاظ کسی کے لیے استعمال کیے ہیں؟ نہیں. کوئی اگر غلطی پہ پشیمان ہوتا ہے تو ہم وہ لوگ ہیں جو اسے اور احساس دلاتے کہ یار یہ غلطی تو اب معافی کے قابل نہیں، ہم تم پہ بھروسہ نہیں کر سکتے. لیکن ہم کبھی کسی کو سیکنڈ چانس نہیں دیتے. تو یہی گلٹ کو چھپاتے رہتے لوگ، اور وجہ یہی ہے کہ اس کے ذمہ دار بھی ہم لوگ ہی ہیں. یعنی ہم گلٹ کو، کوئی جرم کو کرے ہوئے اگر کوئی معافی مانگنا چاہے تو اسے معافی نہیں مانگنے دیتے، بلکہ اسے اتنا گلٹ کے بارے میں اسے اتنا احساس دلاتے رہتے، اتنا احساس کہ وہ ایک چھوٹی سی غلطی، چھوٹا سا دکھ جو ہے، وہ چھوٹا سا کٹ جو ہے، جب تک کہ وہ ناسور نہ بن جائے، ہم جیسے لوگوں کے اوپر خدا بن کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم بولتے ہیں کہ نہیں اتنی سی معافی کافی نہیں ہے، تمہیں اس کی سزا کے طور پر 4 سال اور ہماری خدمت کرنی ہے، تمہیں 10 سال اور خدمت کرنی ہے، تمہیں 50 سال تک اور خدمت کرنی ہے. تو یہ انسان کا رویہ ہے، یہ انسان کا بیہیویئر ہے. تو ہمیں یہ یاد نہیں رہتا کہ ہم کبھی کسی انسان کو یہ بھی کہیں کہ نو بڈی از پرفیکٹ. اوکے غلطی ہو گئی، ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ تم نے سوری بولا. جیسے میرے بھی بہت سارے دشمن ہیں، میں بھی انسان ہوں، بہت سی لوگوں کی باتیں بری لگتی ہے. میرا صرف ایک ہی رول ہے، اگر وہ انسان ایک دفعہ مجھے سوری بول دے تو میں اس کی بڑی سے بڑی غلطی بھی معاف کر سکتی ہوں. شرط یہی کہ وہ سوری کا اظہار کرے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ اسی لیے سوری کا اظہار نہیں کر پاتے کہ ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ کہیں یہ ہماری کمزوری کی طرح تو ہم اس کو سامنے والے کے سامنے بول رہے تو یہ ہماری کمزوری تو نہیں ہو رہی ہے، کہیں یہ وجہ کمزوری ہماری نہ بن جائے اور کوئی ہمیں کمزور نہ سمجھنے لگے. ولیم شیکسپیئر نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ انسان کا جو گلٹ ہوتا ہے جب وہ اس کو چھپاتا ہے تو وہ ایک ایسے دور سے گزر رہا ہوتا ہے، ایسے احساس سے گزر رہا ہوتا ہے کہ جیسے کسی کو چکن پاکس ہوا ہے. اب وہ چکن پاکس اگر گلٹ کہیں، چکن پاکس کی ایک مثال دیں گلٹ کے ساتھ، تو اگر گلٹ ہوتا ہے نا تو وہ چکن پاکس کے حالت میں ایسا ہوتا ہے انسان کے اول تو وہ چکن پاکس جو آپ کے چہرے پہ نظر آتے تو وہ اس بہانے سے لوگوں سے چھپا دیتا ہے کہ یہ چکن پاکس جو ہے وہ کنٹیجیس ہے، یعنی کہ یہ تمہیں بھی لگ جائیں گے. اسی لیے اس کو ایک موقع تو ملتا ہے اپنے بدصورت چہرے کو چھپانے کا کہ وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ بیماری لگنے والی ہے، وہ اپنے آپ کو کمرے میں قید کر لیتا ہے. اور اسی طرح ہم بھی اپنے دل کے کمرے میں اپنے جرائم کو قید کر لیتے ہیں. پھر دوسرا، وہ اسے مٹانا چاہتا ہے لیکن وہ اسے کھرچ نہیں سکتا، اسے پیل نہیں کر سکتا، اس سے کہ اس کو پتہ ہے کہ یہ پیل کرنے سے یہ مرض جو ہے وہ اور پھیلے گا. تو نہ انسان ادھر کا رہتا ہے نہ ادھر کا، نہ وہ اظہار کر سکتا ہے، یعنی نہ وہ اس کو پیل کر سکتا ہے، نہ وہ لوگوں کے سامنے جا سکتا ہے. تو اس کی سچویشن کچھ ایسی ہی ہوتی ہے جب ہم جیسے لوگ، سفید پوش لوگ یا ایسے بلیک وائٹ کالر لوگ جو ہے وہ دوسروں کی چھوٹے سے کالے نقطے کی غلطی کو بھی اتنا بڑا بنانے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے. تو یہ اب قصور کس کا ہے؟ خیر یہ بات ہوئی. تو ایک مثال جو ولیم شیکسپیئر نے دی مجھے بڑی پسند آئی کہ چکن پاکس کی طرح ہوتا ہے ہمارے گلٹ، جو ہم چھپانا، بہانہ ڈھونڈتے چھپانے کا کہ یہ ہمارے اگلی چہرے یعنی اگلی بیہیویئر کو، ہمارے اس ظلم کو سب کے سامنے کھول دیتا ہے جو ہم نے کیے تھے کسی پر کبھی، اور ہم اسی لیے ایک چکن پاکس کی طرح اسے چھپاتے ہیں. اور مجبوری یہ ہے کہ ہم اسے خرچ بھی نہیں سکتے، دوسروں کے سامنے کھول نہیں سکتے، اس لیے کہ وہ اس طرح ایک جرم کی بجائے سزا کئی سالوں پہ محیط ہو جاتی ہے. تو ہماری دوسروں کو گلٹ پہ قائم رکھنا اور اسے پوری زندگی اس میں پچھتاوے میں گرائے رکھنا، یہ ہمارے انسان کا ہی قصور ہے. بالکل اسی طرح آپ دیکھیں نا، ابھی آپ کو ایک والیٹ ملتا ہے پورا پیسوں سے بھرا ہوا، بہت سے لوگ اس میں کیا کریں گے؟ 90% لوگ کیا کریں گے؟ اگر وہ ڈالر سے بھرا ہوا ہے تو آپ ڈالرز نکال لیں گے اور آپ پھر وہ اس والیٹ کو بائی میل اس انسان کے پاس پہنچا دیں گے. لیکن کیا اس والیٹ کو پہنچانے سے آپ کو وہ خوشی ملے گی کہ آپ نے کسی کی کھوئی ہوئی چیز لوٹا دی؟ نہیں، آپ نے بلکہ یہ کیا کہ اس کھوئی ہوئی چیز میں سے جو مسنگ چیز جو آپ نے ڈالرز لے لیے، اس کا گلٹ آپ کو ہمیشہ پریشان کرے گا. اور کبھی کبھی تو سپنوں میں یہ ہوگا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کسی نے آئی فون سے وہ ویڈیو بھی بنا لیے کہ آپ نے اس کے والیٹ میں سے ڈالر بلز نکال کر اور وہ باقی چیزیں میل کر دی. تو یہ انسان کا گلٹ اندر کا ہوتا ہے. تو ہم انسانوں کو چاہیے کہ دوسروں کی گلٹ کو باہر نکلنے کا موقع دیں، اسے انکریج کریں. انسٹیڈ آف اس بلیک اسپاٹ کو اتنا بڑا بنانے کی جگہ ہم اسے احساس دلائیں کہ تم اس گلٹ کی اظہار ابھی کر دو،
ابھی سوری کر دو, اپنے جرم کا ارتکاب جو بھی کیا ہے تم نے اس کا اظہار ابھی کر دو, تاکہ یہ ظلم اور یہ جو زخم ہے تمہارا گلٹ کا یہ ناسور نہ بن جائے اور اتنے ٹائم گزرنے کے بعد بھی وہ واپس زندہ کا زندہ نہ رہے. تو یہ اس طرح کی ہے. اس لیے میں کہتی ہوں کہ گلٹ کسی قسم کا بھی ہو, جب تک اسے نظروں کے سامنے, دنیا کے سامنے نہ صحیح, پر جس کے آپ مجرم ہو اس کے سامنے یا پھر اپنے خدا کے سامنے نہ لایا جائے, وہ کبھی نہیں مرتا. نہ ہی وقت کی رفتار سے اس جرم کی موت واقع ہوتی ہے اور نہ ہی آپ کو بھول سکتے ہیں یا اسے دفنا سکتے. یہ زندگی کے کسی نہ کسی دور میں چاہے سالوں بیت جائیں وہ ضرور سامنے آتا ہے. اگر اسے مذہبی زبان میں کہیں تو جیسی کرنی ویسی بنی, واٹ یو سو یو ول ریپ. اب اس کے لیے اگر آپ کو معلوم کرنا ہے اپنے آپ کے بارے میں, اپنے آپ کے بارے میں کہ کیا چیز ہے, یا آپ نے اپنے دوست کے بارے میں معلوم کرنا ہے کہ یہ بڑا عجیب سا رویہ رہتا ہے, اس کا کیا وجہ ہے, کیا اس کو واقعی جو یہ فائنینشلی پریشانی شو کرتا ہے, کیا اسے واقعی فائنینشیل پریشانی ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے. جیسے بولتے ہیں نا کہ کیا دکھتا پیٹ ہے اور کوٹتے سر ہے. یہ ایک محاورہ بھی اسی لیے شاید مشہور ہوا ہے کہ بہت سے لوگ اپنی گلٹ کو چھپانے کے لیے یہی کرتے ہیں کہ پیٹ میں درد ہو رہا ہوتا ہے اور وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے. تو اس کے لیے آپ کو میں 6 سائنز ایسی بتاؤں گی جس سے آپ اپنے لیے بھی اندازہ کر سکتے ہیں, دوسروں کے لیے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ واقعی کوئی جرم چھپا رہا ہے یا واقعی اسے وہ جو کہہ رہا ہے منہ سے بیان کر رہا ہے جس پریشانی کا وہی پریشانی ہے اس کو. سب سے پہلے بدلتے مزاج کو دیکھیں. میں نے کہا نا بدلتا مزاج ایسا ہوگا کہ سنڈے کو وہ بہت خوش مزاج ہو کے ملے گا, منڈے کو وہ تھوڑا سا لو ڈاؤن ہوگا, وہ تھوڑا سا چپ ہوگا, ٹیوزڈے کو وہ بہت تعریفوں کے پل باندھ رہا ہوگا, وینسڈے کو دیکھا جائے تو وہ اپسیٹ ہوگا, کسی نہ کسی چیز کی شکایت کر رہا ہوگا. اور اگر آپ نے مدد کے لیے آدھی رات کو دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ آپ کو پہچاننے سے انکار کر دے گا. تو یہ بدلتے مزاج جو ہے نا انسان کے, وہ ایک چیز کو شو کرتے, وہ یہ شو کرتے ہیں کہ وہ کوئی نہ کوئی گلٹ کو ضرور چھپا رہا ہے. اس سے کہ جب انسان گلٹ میں ہوتا ہے نا تو اس سے پریشانی اتنی ہوتی ہے کہ اس کے راتوں کی نیند حرام ہو جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ رات کو 2 قسم کے لوگ 2 چیزوں کی وجہ سے اٹھتے ہیں. ایک وہ اٹھ جاتے ہیں جو دیکھتے ہیں کہ خوابوں میں ان کے پیچھے ان کے اوپر کوئی ظلم کر رہا ہے. جیسے میں نے کل ابھی دیکھا کہ میرے پیچھے کوئی ہتھوڑا لے کے بھاگ رہا ہے یا کلہاڑی لے کے بھاگ رہا ہے. کل میں نے واقعی دیکھا, میں اٹھ گئی تھی, سہیل کو میں نے اٹھایا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے. تو ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو کسی کے خوف سے اٹھ جاتے ہیں, اور ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں نیند اس لیے نہیں آتی, جو نیند کی وجہ سے پریشان اس لیے رہتا ہے کہ ان کا جرم جو ہوتا ہے, ان کا ضمیر جو ہوتا ہے وہ ان کو پوری رات جھنجھوڑتا رہتا ہے, اور وہ خوابوں میں یہی دیکھتے ہیں کہ میں نے اس کے ساتھ وہ ظلم کیا, ابھی میرے ساتھ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے ضرور سزا دیں گے. تو یہ 2 قسم کے لوگوں میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ ان لوگوں میں سے ہو جو کسی کے ظلم کے خوف سے اٹھ جائیں. پھر آپ بہت اچھی جگہ پر ہیں کہ آپ اپنے آپ کو پروف کر سکتے ہیں کہ آپ ظالم لوگوں میں سے نہیں ہیں. لیکن اگر آپ کی نیندیں اس لیے حرام ہوئی ہے کہ آپ نے کسی پر ظلم کیا ہے اور اب تک آپ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ شخص مجھے سزا دے یا اللہ تعالیٰ مجھے سزا دے, اور آپ کو لگتا ہے کہ ابھی تک آپ بچے ہوئے ہیں, تو یہ آپ کی خوش قسمتی تو ضرور ہے کہ آپ کو اشارہ مل رہا ہے. جیسے کہ میں نے پچھلے مرتبہ ایک ریڈیو شو میں ہی بتایا تھا, ایک ٹاک شو کا, کہ ایک انسان جو یتیم کا مال کھاتا ہے, اس کے بھائی کے انتقال ہو جاتا ہے, اس کے بھائی کی اولادوں کو وہ اپنے پاس رکھتا ہے, لیگل گارڈین ہوتا ہے, لیکن اس بھائی کا جو بہت امیر ہوتا ہے, وہ جس کا انتقال ہوتا ہے, وہ جب اس کے بچے اس غریب بھائی کے پاس آتے تو اس کی نیت وہ ہو جاتی ہے, نیت میں کھوٹ آ جاتا ہے. تو وہ اپنے بھائی کے بچوں کی زمین پہ اپنے نام سے, چاہے تو وہ بھائیوں کے بچوں کے نام سے کھول سکتا تھا, گارڈین بن سکتا تھا, لیکن اس میں وہ شیئرز وغیرہ لے کر اپنے نام سے اس فیکٹری کو کھولنا چاہتا ہے. اور کیا نتیجہ ہوتا ہے کہ وہ خواب میں دیکھتا ہے کہ جب وہ زمین کی کھدائی کنسٹرکشن کے لیے کر رہا ہوتا ہے تو اس جگہ جہاں کھدائی کرتا ہے, وہ جہاں کھدائی کرتا ہے اس میں سے صرف سانپ اور بچھو نکلتے ہیں, یعنی کہیں سے بھی وہ بچ نہیں پاتا. اس طرح ہو جاتا ہے کہ وہ چاروں طرف کھدائی کر لیتا ہے اور وہ بیچ میں کھڑا ہوتا ہے اور اس کے پیروں پر سے اس کے سانپ اور بچھو چڑھنے لگتے ہیں. اور وہ صبح اٹھ کے پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑے جرم کرنے سے بچ گیا. اس کا گلٹ کا جو پاور تھا یا اس کا جو ڈریم پاور تھا, اس نے اسے ایک بہت بڑی غلطی سے بچا لیا, ایک بہت بڑے گناہ سے بچا لیا. تو آپ کو یہ ضرور دیکھنا ہے کہ آپ کے رویوں میں تبدیلی تو نہیں آ رہی ہے. کہیں آپ باہر کچھ اور ہے, پارٹی میں کچھ اور ہے, گھر پہ کچھ اور ہے. نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ ایسے انسان ہیں کہ آپ دن میں کسی کو کہتے ہیں کہ تم میرے بہت اچھے دوست ہو, تمہیں اگر آدھی رات کو بھی میری ضرورت پڑے تو میں حاضر ہوں,
تو وہ اگر آدھی رات کو آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اس سے منہ نہیں پھیریں گے, آپ اس کو سہارا بھی دیں گے, اس کی مدد بھی کریں گے, اس کی بات بھی سنیں گے. تب آپ سمجھ لیجئے گا کہ آپ گلٹ سے فری ہیں اور آپ کے دل میں کوئی گلٹ نہیں ہے. تو ہمیشہ اپنے رویوں کو ضرور دیکھیں کہ آپ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کا آپ سامنا نہیں کرنا چاہتے, کچھ لوگوں سے آپ منہ چھپاتے پھرتے ہیں. آپ کا قرض دار ہے یا تو آپ نے اس انسان کا کچھ تو بگاڑا ہے جو آپ کی نیندوں میں آ کے, آپ کے خوابوں میں آ کے آپ کو ڈرا رہا ہے. تو اس لیے آپ اپنے آپ کو اچھی طرح جانچ پڑتال کر سکتے ہیں کہ آپ واقعی گلٹی ہیں یا نہیں ہیں. اس کے لیے پھر دوسرا, ایسے لوگ جو ہے, دوسری اس کے سمٹمس یہ ہے کہ بہت شو آف کرتے ہیں. پیٹ وہ جیب میں کچھ ہو یا نہ ہو, ان کا شو آف کرنے کا طریقہ ایسا بتاتا ہے کہ اس شخص نے اپنے اوپر ایک خول چڑھایا ہوا ہے. وہ خول وہ کس لیے چڑھاتا ہے؟ اس کے لیے آرام سی بات ہے. اس کے لیے ایک آپ کو شعر میں سناؤں, بڑا اچھا شعر مجھے یاد آ رہا ہے. اس کے لیے 1 منٹ میں یاد کر لوں کیا تھا تیرے, اس کے ورڈز مجھے یاد کرنے پڑتے تھوڑے سے شعر کے. ہاں, میں دکھاوا کروں کس لیے کس کے آگے یہاں, میں دکھاوا کروں کس لیے کس کے آگے یہاں, روز محشر میرا حساب خدا لے گا, کوئی انسان تو نہیں. تو اس لیے یہ لوگ جب شو آف کرتے ہیں نا, تو وہ اصل میں یہ سمجھ رہے ہوتے کہ دوسرا انسان کہیں مجھ سے میرے گلٹ کے بارے میں, میری غلطی کے بارے میں, میرے گناہ کے بارے میں اگر اسے پتہ چل جاتے تو وہ مجھ سے سوال نہ کر بیٹھے. تو اسی لیے وہ بہت اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار رکھنے کے لیے اپنے اوپر ایک خول چڑھا کے رکھتے ہیں. پھر ان کے بعد تیسرا ان کا بیہیویئر دیکھیں, جب وہ کوئی ایک دن ایسا ہوتا ہے ہفتے کا کہ جب وہ بے وجہ ہنس رہے ہوتے, اوور ایکٹنگ کر رہے ہوتے, جوک سنا رہے ہوتے, تو آپ کو لگے گا کہ ان کے جوک سینس لیس ہے. یعنی ایک انسان جو خوشی سے دل سے کوئی ہنسی کی بات چھیڑتا ہے اور آپ کو کوئی جوک سناتا ہے تو اس میں واقعی کوئی ہنسنے کا پہلو ہوتا ہے. لیکن ایسے لوگ جو بہروپیے بنے ہوئے ہوتے ہیں اور اپنے اوپر خول چڑھائے ہوئے ہوتے ہیں, ان کے آپ کو جوکس میں بھی ہنسی نہیں آئے گی, ان کے جوکس بھی آپ کو سینس لیس لگیں گے. اور پھر ایسے لوگ بہت وہ کہیں گے پیرانوائڈ قسم کے ہو جاتے ہیں. پیرانوائڈ قسم کے ہو جاتے ہیں کہ مطلب اتنے سینسیٹیو, اوور سینسیٹیو ہو جاتے کہ اگر آپ کو ان سے ہنسی مذاق میں بھی بات کریں نا تو وہ اپنے آپ کو گلٹی ہوتے نا, تو وہ لگتا ہے انہیں کہ وہ کہانی انہی کے گرد گھوم رہی ہے, کہانی انہی کے گرد گھوم رہی ہے, اور انہیں ہر کہانی اپنے اوپر فٹ ہوتی نظر آتی. جو میرے بہت سارے ٹاک شو کے بارے میں میرے لوگوں سے یہی سنا ہے کہ کیا تمہیں ہمارے بارے میں پتہ چل گیا تھا. خیر نام نہیں لوں گی. تو یہ وجہ بھی ہوتی ہے کہ جب انسان کے اندر گلٹ ہوتا ہے نا, تو اسے لگتا ہے کہ ہر تیر جو پھینکا گیا ہے وہ میرا نشانہ لے کر پھینکا گیا ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے. اور انسان کے ظلم کی انتہا تو آپ کو پتہ ہے کہ انسان ظلم کی کس حد تک پہنچ سکتا ہے. کربلا کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. کربلا کا واقعہ اس طرح کہ کسی انسان کو پانی جیسی چیز سے محروم کر دینا, یہ مطلب انسان میں اتنا پاور ہے. آپ دیکھیں نا کہ انسان میں اتنا پاور ہے کہ وہ ظلم کے اس لیول تک بھی پہنچ سکتا ہے کہ کسی کو پانی سے محروم کر دے اور 6 ماہ کے بچے کو تیر مار کے شہید کر دے. تو انسان واقعی ظالم بھی بہت ہے, لیکن ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اس بے چینی سے, بے چین زندگی سے. اس کا ایک بہت اچھا ہوا ہے, یہ ایک کہانی ہے, کہانی نہیں کہیں گے, یہ ایک قصہ ہے جو اسلامک بک میں نے پڑھا تھا کہ عمر بن ابو الخطاب ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے. تو لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کون سی چیز ہے جو ہمیں قبروں میں خوفزدہ کرے گی. تو قبروں میں کون سی چیز ہے جو قبر میں ہمیں خوفزدہ کرے گی, جس سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے. تو عمر بن ابو الخطاب نے ایک قصہ سنایا. بولے یہ قصہ سنو اور تم خود اندازہ کر لو کہ تمہیں کون سی چیز سب سے زیادہ قبر میں جانے سے پہلے جس کا احساس رکھنا ہوگا اور تمہیں خیال رکھنا ہوگا. اس نے بتایا کہ ایک بادشاہ کا بارے میں بتایا کہ وہ بادشاہ تھا, بہت بڑی رعایا تھی اس کی. وہ بہت ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گیا, ایسی کرونک ڈیزیز میں, کہ اسے پتہ چل گیا کہ اب اس کی موت 1 ہفتے میں ہونے والی ہے. اس نے کہا اب میں کوئی ایسا مہربان انسان, کوئی ایسا کیسے ڈھونڈوں جو میری رعایا کو اسی طرح چلا سکے, میری حکومت کو اسی طرح انصاف پسندی سے اور سب جگہ سے چلا سکے. تو میں اس کے لیے کیا طریقہ کروں. اس لیے کہ 1 ہفتے میں کسی انسان کا سلیکشن کرنا, اس کے بارے میں جج کرنا, اس کے بارے میں معلومات کرنا اس کے لیے بہت کم تھا. اس نے ایک شرط رکھی کہ میرے مرنے کے بعد پہلی رات میری قبر کی جو ہوگی مجھے قبر میں نہ دفنایا جائے, اور میری جگہ جو 1 رات کو قبر میں میری دفن ہو, بے شک اس کا ہول کر دیں گے, وہ سانس لے سکے گا, لیکن 1 رات وہ پورا میری قبر میں سوئے اور صبح اٹھ کے پھر وہ فیصلہ کرے کہ اس نے یہ رعایا سنبھالنی ہے نہیں. جو بھی 1 رات میری قبر میں سوئے گا, صبح اس کو اس ملک کا بادشاہ بنا دیا جائے.
सब लोग घबरा गए कि भाई कब्र की पहली रात तो कहते हैं कि बहुत भारी होती है, हम क्या करेंगे, किस तरह करेंगे, कब्र की पहली रात तो बहुत भारी होती है। तो वो परेशान हो गए सब कि किस तरह, कोई भी सामने नहीं आया, कोई भी सामने। एक दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गया, वो 3 दिन का उसने रखा था। फिर एक ये हुआ कि कुम्हार जिसके पास एक गधा था, उसे कहा मेरे पास तो कोई दौलत नहीं है, शोहरत नहीं, कुछ भी नहीं है, मुझसे अल्लाह ताला क्या हिसाब लेंगे और कब्र की रात मुझ पे भारी क्यों होगी, मेरे पास तो सिर्फ गधा है, एक रात की बात है, अगर मैं उस कब्र में एक रात सो जाऊं, लेट जाऊं, तो सुबह मैं इस मुल्क का बादशाह बन जाऊंगा, मेरे तो वारे न्यारे हो जाएंगे। वो उस कब्र में लेट गया। अब जब कब्र में लेट गया तो पता चला कि मुनकिर और नकीर आए उसे सवाल जवाब करने, और फिर उन्होंने सबसे पहले उसे पूछा, हु इज़ योर लॉर्ड, तुम्हारे खुदा का नाम क्या है, और फिर तुम्हारा रिलीजन क्या है, जैसे कि 3 सवाल करते हैं। फिर वो कौन थे जिनको मैसेंजर बना के भेजा गया, उसे तीनों सवालों के जवाब दे दिए। अब उससे कहा गया, बोले कि ये कौन है, फिर उन्होंने कहा कि नहीं, इसका नामा अमाल खोलो, ये वो शख्स तो नहीं है जिसकी हमने जान ली थी, ये वो शख्स तो नहीं है जिसकी रूह कब्ज़ की गई थी। उन्होंने फ़ौरन उस कुम्हार का आमाल नामा खोला और उसको कहा, तुम्हें याद है कि एक दफ़ा तुमने भूल से तुम्हें अपने गधे का लाने को सुस्ती हो रही थी, तो तुमने उसे पूरे दिन रात 24 आवर्स तक भूखा रखा था। वो घबरा गया, तो उसे कहा गया कि अब इसको 100 कौड़े लगाए जाएं। अब उसके बाद जब वो 100 कौड़े लग गए, वो हाल बेहाल हो गया, तो फिर उससे कहा गया, तुम्हें याद है कि तुमने एक दिन ऐसा किया था कि तुम्हारा गधे का जो पैर है उसका फ्रैक्चर हो गया था, इसलिए कि तुमने उस पर हद से ज़्यादा सामान डाल दिया था, और वो कई दिनों तक बेचारा बीमार पड़ा रहा था, और तुम उसे डॉक्टर के पास भी दिखाने नहीं ले गए थे, उसको पाँव में फ्रैक्चर हुआ था। तो वो फिर उसको कहा गया, वो उसने कबूल किया, हाँ मुझसे गलती हुई थी। तो कहा गया कि अब इसको फिर 100 कौड़े लगाए जाए। जब सुबह उसका हुआ, सुबह हुई, तो जैसे ही कब्र को खोला गया और सारी मिट्टी हटाई गई, और उसको बोला, बादशाह सलामत, हम आपके इस्तकबाल के लिए खड़े हैं। सारे लोग बड़े हार वगैरह पहन लेके खड़े हुए थे, उसका शाही लिबास लेकर आए थे, सब कुछ, कि अब ये हमारा बादशाह होगा। वो जैसे ही कब्र से निकला, उसने दौड़ लगा दी। तो सबने पूछा कि बादशाह सलामत, आप कहाँ जा रहे हैं? तो उस कुम्हार ने जवाब दिया कि पूरी रात में एक गधे के ऊपर जुल्म का हिसाब मैं ना दे सका, और मेरा यह हाल हो गया, तो बादशाह बनकर पूरी सल्तनत और रियाया का हिसाब मैं कैसे दे पाऊंगा, मुझे नहीं बनना बादशाह। तो यही हमारी गलतियां हैं। अव्वल तो हम दूसरों को उसके जुर्मों की बहुत बड़ी सज़ा देते, उसे माफ़ी मांगने का मौका नहीं देते, और उसके अलावा जो जुर्म करने वाले हम लोग होते हैं ना, वो हम लोग ये समझते हैं कि वक्त के साथ 4 साल बीत गए, 10 साल बीत गए, इस बात को 20 साल बीत गए, चलो सामने वाला भूल जाएगा। ये सोच के हम ये भूल जाते हैं कि जुल्म कभी अपने आप नहीं मरता, जुर्म कभी अपने आप ख़त्म नहीं होता, चाहे सालों बीत जाए। यू नीड अ सॉरी। और एक सॉरी से भी बहुत सी चीज़ें, अल्लाह से माफ़ी मांगे, उस इंसान से माफ़ी मांगे। मैंने हमेशा कहा है कि आप रात को सोने से पहले एक दिन का हिसाब किताब क्लियर कर लें। आपने आज कितने झूठ बोले, सॉरी अल्लाह मियाँ, सॉरी। आपने कितने दिल दुखाए, उन इंसानों के नाम लेके अल्लाह उनके दिल में हमारे लिए रहम डाल दे, मोहब्बत डाल दे कि वो हमें माफ़ कर दे, हम सुबह जाके उससे माफ़ी मांग लेंगे। कितने लोगों के पैसे खाए, अगर पैसे खा लिए, ले लिए बाकायदा लालच में आकर, अगर उसको वापस देने में आपको प्रॉब्लम हो रही है कि आप क्या बोल के वापस करेंगे कि हमने तुम्हारे साथ ये किया, तो उस पैसे को चैरिटी कर दें, अपने ऊपर ना इस्तेमाल करें, उसको चैरिटी कर दें, ताकि आप कम से कम इतना तो आपकी बचत हो जाए कि अल्लाह ताला से आप ये कहें कि मैंने गलती तो की, लेकिन मुझे एहसास हो गया, इसलिए मैंने उसको चैरिटी कर दिया। एवरी नाइट अपना अकाउंट क्लोज करें, अल्लाह ताला से माफ़ियाँ मांग कर, उस इंसानों से माफ़ी मांग कर, ताकि कोई ज़ख़म आपका नासूर ना बने। आपको पता है, मैं जब मेंटल हॉस्पिटल जाया करती थी, मेंटल असाइलम, जब मैं साइकोलॉजी सीखा करती थी, तो शिज़ोफ्रेनिक पेशेंट जो होते थे, शिज़ोफ्रेनिक पेशेंट यानी वो पागलपने का आखिरी दौर होता है, पागलपने का जो होता है ना, वो शिज़ोफ्रेनिक का आखिरी दौर होता है कि जब इंसान इतना पागल हो जाता है कि उसे कुछ समझ नहीं आता, उसे लगता है कि जो भी वो देख रहा है, जो भी वो खाना खा रहा है, यहाँ तक कि वो खाना खाता है तो उसे एहसास होता है कि इसमें जहर मिलाया गया है। उसे लगता है, वो कुछ चीज़ें स्मेल करता है तो उसे लगता है कि नाइट्रोजन पॉइजन फैलाया गया है, नाइट्रोजन गैस फैला दी गई है ताकि मैं मर जाऊँ। वो किसी के सामने आने से इसलिए डरता है कि उससे लगता है कि हर सामने आने वाला जालिम है और मुझे मारने के चक्कर में।
تو وہ دنیا سے کٹ کے ہو جاتا ہے, دنیا سے بچ کے چلتا ہے, اپنے ہر قدم پہ وہ سوچ سمجھتا ہے. لیکن کیا ہم سب کو شیزوفرینک ہونا ضروری ہے اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے؟ یہ بیماری بے شک کہا جائے کہ یہ برین کے کیمیکل امبیلنس کی وجہ سے ہوتی ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اگر اس بیماری کو ہم اپنے اوپر ہوش مند ہوتے ہوئے بھی طاری کر دیں, تھوڑا سا طاری کر دیں, کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں کہ سامنے والا ہمارا دشمن بن جائے. اس دشمنی کا ہی سوچ کے, جیسے کہ شیزوفرینک پیشنٹ ڈرتے رہتے نا کچھ کرنے کو, نہیں ہم اس کو کرنا ہاتھ لگائیں, نہیں ہم چھری کو نہ ہاتھ لگائیں, کہیں چھری سے ہمارے ہاتھ سے کسی کا ہاتھ نہ کٹ جائے, یہ ہم اس آدمی کے سامنے نہ جائیں, کہیں اس کو ہمارا کچھ کیا ہوا یاد نہ آ جائے. تو شیزوفرینک ہونا ضروری تو نہیں. یہ تو بہت لکی لوگ ہوتے ہیں میرے خیال میں, لیکن یہ لوگ لکی اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ ان کو احساس ہوتا ہے, لیکن وہ پاگل پنے کی حد تک ہوتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ تو پاگلوں کے گناہ معاف کر دیتا ہے نا. وہ احساس بے شک انہیں پاگل کر دیتا ہے, انہوں نے اپنی زندگی میں کیے ہوں گے, بہت سے دل دکھائے ہوں گے, بہت سے جرم کیے ہوں گے, تبھی وہ شیزوفرینک ہوتے ہیں. اسے کہ کیمیکل امبیلنس کے علاوہ اس کے کچھ اور سمٹمز بھی ہے کہ انسان کا گلٹ بھی اسے تھوڑا تھوڑا پہلے پیرانوائڈ کرتا ہے, پھر وہ نیوروسس, سائیکوسس, اور سب سے ہوتے ہوئے وہ آخری درجے پر جب پہنچ جاتا ہے جب وہ شیزوفرینک ہو جاتا ہے. تو کیا ضروری ہے کہ ہم شیزوفرینک ہوں؟ اگر اتنی سی بات ہم یاد رکھ لیں, ایک کہ ہم کبھی بھی اکیلے نہیں ہیں, ہم کبھی بھی آزاد نہیں ہیں. انڈیپینڈنٹ ڈے ضرور مناتے, لیکن ہم آزاد نہیں ہیں. ہمارے کندھوں پر 2 فرشتے بیٹھے ہیں, 2 اینجلز بیٹھے ہیں, منکر اور نکیر, جو ہر چیز کو ہمارے ہر ایکشن کو نوٹ کرتے, اور صرف ایکشن کو ہی نوٹ نہیں کرتے بلکہ ہماری نیتوں کو بھی جانتے. ہمارے نیتوں کا پتہ ہے نا, اللہ تعالیٰ ہر انسان کی نیت کو بھی جانتا ہے. ہم بے شک لاکھ اظہار کریں کہ ہم نے اس یتیم کی سرپرستی اس لیے قبول کی ہے کہ ہم اس یتیم پہ رحم آیا ہمیں, اور ہم اس کا خیال رکھنا چاہتے ہیں, ہم فوسٹر پیرنٹ بننا چاہتے ہیں, ہم آرفنیج کھولنا چاہتے ہیں. میرے جیسے, اللہ مجھے معاف کرے لیکن میری تو نیت ٹھیک ہے, لیکن بولتے نیتوں کے اوپر بھی آپ کو اگر ایک وقت احساس رہے نا, جیسے وہ شیزوفرینک پیشنٹ کو ایک احساس ہوتا ہے کہ آس پاس کوئی ہے, آس پاس کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے, چاہے کوئی دیکھ رہا ہو یا نہیں. اگر ہم بھی اس شیزوفرینک پیشنٹ کی طرح اپنے اوپر ہر وقت ایک ہی چیز طاری رکھے, ایک ہی چیز یاد رکھ لیں کہ ہم آزاد نہیں ہیں. ہمیں ہمارے دونوں شولڈر پر 2 اینجلز بیٹھے ہوئے ہمارے ہر ایکشن کو لکھ رہے ہیں, چاہے ہم کمرے میں اکیلے ہیں, چاہے رات کا اندھیرا ہے, چاہے ہم کسی کی جیب کاٹ رہے ہیں, چاہے ہم کسی کے پیسے چرا رہے ہیں, چاہے کسی کا حق مار رہے ہیں, چاہے کسی کے اوپر ظلم کر رہے ہیں, چاہے کسی کے ساتھ برے ورڈز بول رہے ہیں. لیکن ایک چیز یاد رکھیں نا کہ یہ دونوں نوٹ کر رہے ہیں. ہم ہمیشہ انسان یہی بات تو بھول جاتے ہیں, ہم سمجھتے کہ تنہائی میں کیا ہوا گناہ, یا کسی کو جھوٹ بول کے کیا ہوا گناہ, کسی کے پیسے ضبط کر کے گناہ, کسی یتیموں کا حق مار کے گناہ, یہ سب گناہ کوئی دیکھ نہیں رہا ہے. کسی کو ہمارے دل کا حال کیا پتہ ہے کہ ہم کسی یتیم کی سرپرستی کیوں کر رہے ہیں, لیکن یہ دونوں فرشتے جانتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو کبھی بھی اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھے, کبھی یہ نہ سمجھے کہ آپ اکیلے ہیں تو یو کین ڈو واٹ ایور یو وانٹ. یہ گلٹ جو ہے نا آپ کی راتوں کی نیندیں بھی حرام کر سکتا ہے اور آپ کے زخموں کو ناسور بھی بنا سکتا ہے. اس لیے کلوز دا اکاؤنٹ ایوری نائٹ. اپنے بیہیویئر کا اکاؤنٹ, اپنے اعمال کا اکاؤنٹ روزانہ رات کو سونے سے پہلے بند کریں. اس میں دیکھیں کہ آپ نے پروفٹ کیا ہے کہ لاس کیا ہے. اگر لاس کیا ہے تو اس لاس کو دوسرے دن پروفٹ میں بدلنے کی کوشش کریں. یعنی اگر آپ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں دوسرے دن اس کو سدھاریں تاکہ وہ اکاؤنٹ لاس سے پروفٹ میں آ جائے. پروفٹ میں نہیں آئے تو کم سے کم اتنا ایکول تو ہو کہ اللہ کے پاس جانے میں ہمیں شرمندگی نہ ہو, یا اتنا ایکول تو ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے. معافی کے قابل, اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانے کے قابل تو رہے نا. تو میرا آج کا یہ ٹاپک ہے کہ گلٹ کبھی نہیں مرتا, سالوں بیت جائے, انٹل اینڈ انلیس آپ اس انسان سے معافی نہ مانگے, آپ اللہ سے معافی نہ مانگے, گلٹ کئی سال تک آپ کے مرتے دم تک آپ کے ساتھ رہے گا. ڈفرینٹ روپ میں آپ کے سامنے آئے گا. آپ کی بے چینی کے حساب سے آئے گا, آپ کی بیماریوں کے حساب سے آپ کے سامنے آئے گا, آپ کی راتوں کی جو نیند حرام ہو جاتی ہے. کچھ لوگوں کو سنا ہوگا نا, بڑا ٹینشن ہو جاتا ہے, کہ بڑی گھبراہٹ, میں سونے لگتا ہوں تو مجھے کچھ ہو جاتا ہے, مجھ سے سویا نہیں جا رہا, میرا دم گھٹ رہا ہے. تو دیکھیے کہ آپ کا دم کس لیے گھٹ رہا ہے. کیا آپ کو یہ یاد آ رہا ہے کہ آپ نے کسی کے اوپر ظلم کیا تھا, یا یہ یاد آ رہا ہے کہ کوئی آپ پہ ظلم کر رہا ہے؟ جہاں تک آپ پر کوئی ظلم کر رہا ہے وہ گھبراہٹ ہے, وہ سمجھ میں آتی ہے, اس لیے کہ آپ جرم کرنے والوں میں سے یا ظلم کرنے والوں میں سے نہیں ہے, آپ تو ان میں سے ہے جس پہ ظلم کیا جا رہا ہے. تو اپنی اس گھبراہٹ کو, نیند نہ آنے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ٹھیک ہے, تو میرا آج کا یہ گلٹ کا ایک چھوٹا سا تھا.
बड़ा अच्छा आपका मौजू था गिल्ट। और 8474751590 जी सामीन, अगर आपको कोई कमेंट्स करना हो सोफिया के टॉक शो पे गिल्ट पे। वैसे तो इतनी जामे आपने बात बताई कि इसमें कुछ गुंजाइश नहीं रह जाती है कोई कमेंट्स करने की, लेकिन फिर भी अगर सुनने वालों में से कोई तनकीद करना चाहे, कोई तारीफ़ करना चाहे, कोई सवाल करना चाहे इस बात से और उसका एक मुताल्लिक़। अच्छा और तरीका है, अगर आपको एक और भी बात मुझे याद आई कि अगर आपने मालूम करना है कि आई यू गिल्टी ऑफ समथिंग, अगर आपने मालूम करना है तो बेशक शराब हराम है, लेकिन कहते कि शराब के नशे में आए थे हंसते खेलते मैं कदे में हम, लेकिन जब पी चुके तो सारे जुल्म याद आ गए। यानी अगर आपने वाकई अपने जुल्मों का हिसाब किताब थोड़ी सी पी कर देखें और अपने दोस्त को कहें कि आपकी उस दरमियान की सारी बातें रिकॉर्ड कर ले। बेशक एक दफ़ा के गुनाहगार आप होंगे, लेकिन जब वो बातें रिकॉर्ड हो जाएंगी तो आप अपने बहुत से गुनाहों को फेस कर पाएंगे और समझ पाएंगे। सोनी धरती और अनर। हेलो, हेलो। आपका प्रोग्राम तो बड़ा अच्छा था, लेकिन वो जो फरिश्तों वाली बात आपने करी है कि वो फरिश्ते बैठ के सब लिख रहे हैं, तो उसके ऊपर गालिब साहब ने एक शेर कहा है, जी जी। पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक, पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक, आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था। आदमी तहरीर करेगा तो अपनी अच्छी बातें ही तहरीर करेगा ना, या भूल गए? कोई विटनेस तो होना चाहिए था। नहीं, वो तो अपनी अच्छी बातें ही तहरीर करेगा। गालिब साहब जो है ना वो गिल्ट से बच के निकलने के लिए शेर कह गए क्योंकि गालिब साहब भी हमेशा टून रहते थे। उनके दो ही शौक थे, शराब पीना और आम खाना, लेकिन बड़े बड़े गजब के शायर थे। वैसे आपको पता है ये गालिब जो है वो कौन से किसी मुगल बादशाह के दरबार में भी जो है ना वो हाँ, वहाँ पर उन्होंने वो कहा था कि मुगल बादशाह नहीं, मेरे ख्याल अंग्रेज के पास कोई मुकदमे में जब गए थे, हाँ, तो उनसे पूछा कि तुम क्या आर यू मुस्लिम, तो उन्होंने कहा कि जी मैं आधा मुसलमान। अच्छा, आधा मुसलमान उन्होंने कहा हाँ, था। उन्होंने कहा अच्छा, आधा, अच्छा, वो हाँ, कैसे? हाँ। कहने लगे मैं शराब पीता हूँ, सुअर नहीं खाता। ये वाकई गालिब ने कहा था। अच्छा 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 अच्छा। वैसे ही मेरा ख्याल है बहादुर शाह जफर के दरबार से इनको जो है ना वो मुआवजा मिला करता था। मेरा ख्याल है उनके दरबार से वाबस्ता थे ये आखिरी तो मुगल पेंशन बादशाह थी। बहादुर शाह जफर, क्योंकि खुद भी शायर थे और शायरी का बहुत शौक था, और मिर्ज़ा गालिब को भी उन्होंने अपने दरबारियों में रखा हुआ था कि आके अच्छी अच्छी शायरी करा करें। हाँ, लेकिन जब उनका भी बहादुर शाह जफर का भी जवाल शुरू हुआ तो उनकी पेंशन वगैरह जो अंग्रेज मिलती थी वो भी बंद हो आ गई। जी जी तो बिल्कुल। उसके मुकदमेबाजी चली ये वो। हाँ, वो तो बेचारे कह गए 2 गज जमी भी ना मिली कुएं यार में। तो जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुश्ताक भाई। ओके, ओके, अल्लाह हाफिज। सोनी दत्ती और अनैर। हाँ, मैं आरिफ पादरी बात कर रहा हूँ। जी आरिफ भाई। हाँ, आपका बहुत अच्छा था, आपने जो सब बयान के लगी हैं, सारी जो चीजें है ना, जी जी। ये उन लोगों के लिए हैं जिनका जमीर जिंदा हो। अगर उनका जमीर मुर्दा हो गया तो वो चाहे जितने भी गिल्ड करके आप पाकिस्तान के सियासतदान देखें या वो जो के निगेटिव कामों में इन्वॉल्व रहते हैं, उनका जमीर इतना मुर्दा हो चुका होता है कि उनको वो गिल्ट महसूस ही नहीं होता। अच्छा। तो आपका ये जो प्रोग्राम है ये उन लोगों के लिए है, ये आपको शुरू में से जिनका जमीर जिंदा हो। अच्छा, जिनका जमीर जिंदा नहीं है वो फिर स्ट्रेस की क्लासेस ले रहे होते हैं, उनको स्ट्रेस हुआ होता है, उनको हाई ब्लड प्रेशर हुआ होता है और ये सब बीमारियों भी होती है। निगेटिव उनका असरात पड़ते हैं, लेकिन आप देखें ना पाकिस्तान में जो है ना जो सियासतदान है वो तो मोटे मोटे दुम्बे बकरों की तरह मोटे मोटे भैंस हो गए। अगर उनको कौन सी बीमारियां लगी हैं, लंदन में छुट्टियां गुजारते हैं वो तो। लेकिन आपको क्या पता कि उनको जो है ना वो जो बीमारियां लग गई हैं और उसके बाद उनका जमीर जिंदा हो गया कि बीमारियां लगी क्यों है आखिर। अगर वो रियलाइज इस बात को रियलाइज कर लें कि उनकी इतनी कम एज में, कोई 55 इतनी ज़्यादा एज नहीं, इतनी कम एज में उनको ये हाल क्यों हो गया, तो उनको तमाम किए हुए जुल्म याद आएंगे, गिल्ट याद आएंगे, तो हो सकता है। वैसे आदमी बढ़ती उम्र के साथ साथ अपने गिल्ट को याद करके कुछ ना कुछ माफ़ी तलाफ़ी करने की आरिफ भाई कोशिश तो करता है। हाँ, करता तो है, लेकिन ये सारी जो रूल्स है ना हर एक पे नाफिज नहीं होते। बड़े बड़े बेगरत पड़े हुए दुनिया जहान का माल खा के वो खत्म कर जाते और उनके ऊपर कोई चीज भी असरअंदाज नहीं होती और मरते भी हैं। खान गफा खान कितने साल में मरा? तकरीबन 90 साल की उम्र में मरा है।
जी हमेशा पाकिस्तान और पाकिस्तान की वहदत के खिलाफ बात करता रहता था वो। लेकिन लंबी उम्र इस बात की तो गारंटी नहीं है कि आप बहुत अच्छे बंदे हैं। हाँ, वो एक आयत है ना कि हम उसे खलकत में उल्टा लटका देते तो हैं, लंबी उम्र तो देखें। इसलिए भी देखते हैं कि ज्यादा से ज्यादा तकलीफ में रहे इंसान, मरने की ख्वाहिश भी करे तो ना मर पाए। दूसरी बात ये कि बहादुर शाह जफर जो थे वो आपका गालिब जो थे बहादुर शाह जफर के दरबार से वाबिस्ता थे और उनके उस्ताद भी थे बहादुर शाह जफर के। जी जी बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली। तो और इस सिलसिले में उनका मुआवजा भी मिलता था। जब 1857 की जंग आज़ादी जिन्हें गदर भी कहते हैं, उसके बाद ही सारी मराद खत्म हो गई थी और बहादुर शाह जफर को रंगून में जिला वतन कर दिया गया था। हाँ, रंगून में किसी वो गोरे के गैराज में रहते थे। नहीं, गोरे गिराज में नहीं, वहाँ पे उनको एक छोटे से मुख्तसर से घर के अंदर उनको वहाँ पे रखा हुआ था। नहीं, आप अगर हिस्ट्री पढ़ें तो वो मुझे मैं अभी पिछले दिनों पढ़ी थी, वो कोई गोरा था, उसके घर का जो गैराज था उसमें बहादुर शाह जफर को रखा हुआ था। ये हिस्ट्री में मौजूद है। अच्छा, हो जी सकता है हो मौजूद। जी उनके तो तो बाजार भी कहीं पे ना जी हाँ रंगून के बिल्कुल अंदर। रंगून में ही और उस उन्होंने- जमाने में जो बर्मा था, बर्मा ये यूनाइटेड इंडिया का हिस्सा था, ये इंडिया के अंदर शामिल था। इसे बाद में उन्होंने ब्रिटिश ने इंडिया से अलग करके अलग कंट्री बनाया। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। ये बरतानिया ही का हिस्सा था, बर्मा भी, और हिंदुस्तान का हिस्सा था ये। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ भाई और आपके कमेंट्स का, और दुआ करें कि जो लोग गिल्टी हैं वो अपनी इस गिल्ट को महसूस कर लें, खासकर वो जो आपने इशारा किया उसकी तरफ। ओके जी, ओके, अल्लाह हाफिज़। 8474751590। अगर आपको कोई कमेंट्स करना हो सामीन, लेंगे मैं एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, फिर से चलेंगे कुछ पॉलिटिकल बातों की तरफ। अनमोल मीट एंड ग्रोसरी। अनमोल मीट एंड ग्रोसरी ना सिर्फ एक अनमोल ग्रोसरी स्टोर है बल्कि 100% ताज़ा ज़बियालाल गोश्त का मरकज़ भी है, जहाँ रोज़ाना ताज़ा गोश्त इनके अपने किंग्समैन स्लॉटर हाउस से शेफ पटेल की ज़ेर निगरानी ज़िबा होकर अनमोल ग्रोसरी आता है। शहरी अब और शिकागो से तस्दीक शुदा है। फ्रेश पकाएं, फ्रेश खाएं, अनमोल से ग्रोसरी या गोश्त लाएं। इनका एड्रेस है 2753 वेस्ट वन एवेन्यू शिकागो। रोज़ाना 10 बजे से रात 10 बजे तक खुले रहते हैं और इनका फ़ोन नंबर है 8722083373। साबरी निहारी, शुरू से अब तक खानों का एक जैसा म्यार साबरी निहारी ने रखा है बरकरार। साबरी निहारी फ़ाइन डाइनिंग का शाहकार, पूरी फैमिली के साथ पाकिस्तानी खानों का लुत्फ़ उठाएं। जब भी अच्छे खाने का दिल चाहे साबरी निहारी चले आएँ। इनका एड्रेस है 2500 वेस्ट वन एवेन्यू शिकागो इलिनॉय। कैटरिंग या रिजर्वेशन के लिए कॉल करें 773-465-7232 या उनकी वेबसाइट विज़िट करें www.sabrinihari.com। विंग जोन, जी हाँ विंग जोन यमी ज़बी हलाल ओरिजिनल बोनलेस विंग्स एंड बर्गर लंच स्पेशल रोज़ाना 11 बजे से 4 बजे तक होता है। इनके पास $5.99 में बर्गर, विंग्स, फ्राइज़, ड्रिंक और 65 सेंट्स विंग्स पीर और बुध को शाम 6 बजे से क्लोजिंग तक होते हैं। बड़े ज़बरदस्त हैं, यमी है, ज़रूर ट्राई करें। विंग्स उनकी तीन लोकेशन है। ग्लेंडल हाइट्स में एक लोकेशन है 2115 ब्लूमिंगडेल रोड ग्लेंडल हाइट्स। एंड का फ़ोन नंबर है 630-635-2280। दूसरी स्कोकी में 3612 वेस्ट 2 ही, इसका फ़ोन नंबर है 8479830053। और लंबार्ड में इनकी तीसरी लोकेशन है 413 ईस्ट रूजवेल्ट रोड लंबार्ड 6305990477। विंग जोन ओरिजिनली यमी ज़बी हलाल आर के कारपेट्स एंड फ्लोरिंग। जी हाँ, सारे शहर में घूम के देख लें। आर के कारपेट्स एंड फ्लोरिंग जैसे प्राइस आपको कहीं नहीं मिलेंगे और आपकी तलाश ख़त्म होगी आर के कारपेट्स एंड फ्लोरिंग पे आके, क्योंकि मेहनत ज़्यादा करते हैं, प्रॉफिट कम रखते हैं। जब प्रॉफिट कम रखते हैं तो आपको रग्स और वॉल टू वॉल कारपेट्स सबसे सस्ती शहर में मिलती है। यहाँ पे रविंदर सिंह रवि होते हैं। इनका एड्रेस है 6346 नॉर्थ क्लेमॉन्ट और डिवॉन के कॉर्नर पे लोकेटेड है। इनका फ़ोन नंबर है 773-988-0348। और अपनी किसी भी कारपेटिंग नीड्स के लिए सबसे पहले आर के कारपेट्स में ही आप जाएँ। किंग्समैन स्लॉटर हाउस, हलाल ट्रांजैक्शन ऑफ यूएसए, सदका हकीका कुर्बानी। अपनी किसी तकरीब के लिए ताज़ा अपनी निगरानी में बकरे ज़िबा कराएं या खुद ये फरीज़ा अंजाम दें। ऐसे पढ़ाई को बोलें कि वो छुरी चला दें। पूरी फैमिली के साथ किंग्समैन स्लॉटर हाउस आएँ, पिकनिक भी मनाएं, ताज़ा बकरे का गोश्त भी अपने साथ लेके जाएं। शरिया बोर्ड से मंजूर शुदा, रिटेल और होलसेल से भी कम कीमत में इनका। जी ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जब वहाँ जाएंगे आप इतनी दूर ड्राइव करके, तो जो वहाँ से आप बकरा कटवा के लाएंगे वो रिटेल और होलसेल यानी होलसेल से भी कम कीमत में आपको वहाँ से मिलेगा। इनका एड्रेस है 6260 साउथ किंग्समैन रोड इलिनॉय। मंडे थ्रू फ्राइडे सुबह 7 बजे से 3:30 बजे तक खुले रहते हैं। ये फ़ोन करके जाएं 773-610-4995। सुपर गिफ्ट एंड ग्रोसरी। जी हाँ, सुपर गिफ्ट एंड ग्रोसरी का जब नाम आता है तो एक ही नाम जहन में आता है, शिकागो के पान स्पेशलिस्ट इफ्तिखारुद्दीन भाई का। पान, फ़ोन कार्ड्स, पान के पत्ते होलसेल में चाहिए हो या पान की कैटरिंग करानी हो, हर किस्म का पान, खुशबू वाला पान, मीठा पान, जर्दे का पान या तंबाकू का पान, जैसे भी पान खाना हो आपको
इफ्तिखारुद्दीन भाई का नाम याद रखें अगर कैटरिंग करानी हो आपको. 7738179791. इटालियन एक्सप्रेस ने ख़वातीन को खाना पकाने की छुट्टी दे रखी है क्योंकि जुमा हफ्ता इतवार को बुफे लगाते हैं दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे तक. सिर्फ 1199 में जितना चाहें खाएं. बफे में 24 से ज़ायद रिवायती इंडियन पाकिस्तानी खाने ग्रिल आइटम्स होते हैं. पूरी फैमिली के साथ वीकेंड का लुत्फ़ उठाएं. इटालियन एक्सप्रेस में आके 1199 में तरह तरह के खानों के मज़े उड़ाएं. ये लोकेटेड है 2041 ब्लूमिंगडेल रोड, ग्लेंडल हाइट्स, और इनका फ़ोन नंबर है 6305397600. इटालियन एक्सप्रेस 847475. और हमारे बहुत अच्छे स्पॉन्सर हमारे रेडियो शो के जी उर्दू हाँ, टाइम्स पढ़ना ना भूलें. उर्दू टाइम्स, जी हाँ, बेलाग तबसरों के लिए चलें. स्पॉन्सर किया है हमारे उर्दू टाइम्स ने. अमेरिका के कई शहरों से बेवक्त छाया होता है. उर्दू टाइम्स शिकागो का सबसे ज़्यादा मशहूर और बेहतरीन उर्दू न्यूज़पेपर है. उर्दू टाइम्स उर्दू अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों में भी शाया होता है और बेहतरीन राइटर्स के इसमें आर्टिकल्स भी होते हैं. एक मुकम्मल न्यूज़पेपर उर्दू टाइम्स. चलें अब कुछ बात करेंगे. वो एक Yeah, somebody was calling us 847-475-1590, 847-475-1590. आज बेलाग तबसरों का टाइम आ गया जी. वो ये थोड़ा सा अब ये सॉन्ग बजा दे मेरे लिए, फिर मैं बात करूँगा. अच्छा चले, वो कौन सा वाला? ये चैंपियंस. Shata lavo, shata lavo, shata lavo, shata जी जी आप ले लें. champion, चैंपियन जी ले लें, आप कॉल ले लें. सोनी धरती और अनैर. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आप मुझे चैंपियंस का सॉन्ग नहीं सुनने देंगे. चलें ठीक है. जी बोले आप मुझे चैंपियंस का सॉन्ग नहीं सुनने देंगे. जी बोले, क्या बोल रहे थे? आपकी आवाज़ कट रही है जावेद भाई. जी बोले. हेलो. डर के मारे उनके हाथ से फ़ोन छूट गया. जी आप लोगों को भी उतनी ही खुशी हुई होगी जी सामिन जितनी मुझे हो रही है. मैं बहुत एक्साइटेड हूँ रियली. पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल फुटबॉलर्स आए हैं. और सोफिया आप अगर कॉल लेने के लिए दोबारा वेट कर रही हैं तो आप कॉल नहीं आए तो लूँगी ना, वो करेंगे जब. 847-475-1590, 847-475-1590. मैं चाह रही हूँ आपका तबसरा बीच में ना कटे. चलें अभी पाकिस्तान में इंटरनेशनल वेल नोन फुटबॉलर्स की आमद. ओह दैट्स अ गुड न्यूज़. हाँ वो जो आए ये हैं ना इसीलिए तो मैं फुटबॉलर. चैंपियंस का सॉन्ग बजा रहा था कि वो मुझे पता नहीं सोफिया कि कैसे मुमकिन हुआ, किसने प्लान किया. ये और नवाज शरीफ की कामयाबी है. नवाज शरीफ ने जो मैच के वो बोला था जिस पे इमरान खान ने बड़ा एतराज़ किया था कि लाहौर में ना कराएं मैच. लाहौर में हुआ था ना वो मैच जिस पे एतराज़ किया था उन्होंने. कौन सा मैच? क्रिकेट का ही कोई मैच उन्होंने रखा था ना जो पाकिस्तान में, तो जिस पे कहा था इमरान खान ने ना कराएं, कोई दहशतगर्दी होगी. और वो हाँ वो PPL पाकिस्तान तो प्रीमियर इसीलिए, लीग के मैच की आप बात जी, कर जी. रही हैं. तो एक दफ़ा हिम्मत की तो मुझे पता नहीं खैर ये किसने प्लान किया था. ये तो आपने गैस मार दिया कि नवाज शरीफ ने प्लान किया था. लेकिन ऐसी दहशतगर्दी की फ़िज़ा नहीं बल्कि प्रोपेगेंडा ज़्यादा होने के बावजूद ये कैसे मुमकिन हुआ? किसने इन दुनिया के बेहतरीन प्लेयर्स को राज़ी किया, ख़ासकर रोनाल्डो जैसे अजीम फ़ुटबॉलर्स को? जब से प्लेयर्स पाकिस्तान आए हैं, मैचेस खेल रहे हैं, पाकिस्तानी लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई है. पाकिस्तान के लोगों में पहले ही क्रिकेट चैंपियंस जीतने की वजह से, जो चैंपियंस ट्रॉफ़ी जीती जीतने की वजह से खेल को लेकर बहुत पॉजिटिव एनर्जी दौड़ रही थी. इन वेल नोन फुटबॉलर्स की पाकिस्तान में आकर फ़ुटबॉल खेलने से यूथ पर बहुत अच्छा असर पड़ेगा और इन इक़दामात से और इंटरनेशनल फ़ुटबॉलर की खैरियत से वापसी पर पाकिस्तान का बहुत अच्छा पॉजिटिव इमेज दुनिया में जाएगा. और ऐसे इक़दामात आइंदा भी पाकिस्तान के अलावा काम को करते रहना चाहिए. अपने टूरिज़म को तरक्की देने के लिए इंटरनेशनल मीडिया और दूसरे ज़राए को यूज़ करते हुए पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात की HD में प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्री बनाकर डिस्प्ले करें. जो ये सब कुछ सिलसिला होने से पहले पाकिस्तान में बहुत टूरिस्ट आया करते थे. पाकिस्तान की वादी स्वात, कागान, नीलम, चतराल, जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं वो खूबसूरती से भरे पड़े हैं. और जो पाकिस्तान का पंजाब का एरिया है वो जो है ना वो हिस्टोरिकल प्लेसेस से भरा पड़ा है. और जो सिंध है वो ओल्ड सिविलाइजेशन जैसी जो है ना वो चीज़ों से भरा पड़ा है. सिर्फ पाकिस्तान में जो है ना टूरिज़म बंद ही इसी वजह से होती है, जो सारा जो सिलसिला जो चक्कर चलाया था. और इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान को दोबारा से अपना इमेज बहाल करने के लिए प्रोमोट करनी चाहिए, पैसे लगाने चाहिए उस पर. टूरिज़म को जो है ना वो ऐड चलाएं दुनिया भर में. जो मीडिया वगैरह है उस पर
अपनी जो है ना वो टूरिज़्म को प्रमोट करें। और एक और भी जो है तरकीब है, अभी जैसे पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े जो है ना वो फुटबॉलर्स आए हुए हैं, और ये अगर खैरियत से, अल्लाह करे खैरियत से वापस चले आएंगे तो पाकिस्तान का एक तो इमेज बहुत अच्छा होगा, और उसके अलावा जो है ना वो अब जो बड़े बड़े जो सिंगर्स हैं उनके भी जो है ना कुछ वो कराएं वहाँ पे, जो है ना कॉन्सर्ट वगैरह कराएं। पहले तो एक ज़माने में मुल्लाओं ने बड़ा बैंड लगाया हुआ था, कॉन्सर्ट नहीं करने थे। हमारा एक पाकिस्तानी सिंगर है जो बहुत वेल नोन है, ज़ैन मलिक, वन डायरेक्शन का लीड सिंगर है, और इंटरनेशनल और पाकिस्तान और उसके अलावा अमेरिका और यूके में बहुत मशहूर है। उससे बातचीत करें कि उससे पाकिस्तान में कॉन्सर्ट करने के लिए राज़ी करें। और बहुत से ऐसे और इक़दामात हैं जो पाकिस्तान को एक बार फिर दुनिया में अपना अच्छा नाम बना सकते हैं। और मज़े की बात यह है कि ये सब कुछ देखते हुए जो फुटबॉलर्स आए हैं, खेल रहे हैं, एक जोश व वलवला है यूथ में, खुश हैं, और ये सब चीज़ जो सिलसिले बंद हो गए हैं बॉम्ब ब्लास्ट केस के उसके, तो एक अच्छी पॉजिटिव एनर्जी पाकिस्तान की तरफ जो चल पड़ी है उसको कंटिन्यूशन करने के लिए जो है ना पाकिस्तानी हुकूमत को और भी बहुत सारे इक़दाम करते रहने चाहिए इसी तरह के। जैसे मैंने कॉन्सर्ट का एक मशवरा दिया कि भाई दुनिया के जो बेहतरीन सिंगर्स हैं, ज़ैन मलिक है जो बहुत ही ज़बरदस्त शोहरत रखता है, उसको बुलाएं। और ये सब कुछ होने के बाद जो है ना वो आपको पता है ना कि श्रीलंकन टीम ने भी जो है ना वो हामी भर लिए कि हाँ देख रहे हैं अच्छा कुछ हो रहा है, PPL हुआ, सब इंटरनेशनल प्लेयर गए, सब कुछ खेल खाल के खैरियत से चले गए, और अभी रोनाल्डो जैसा बेहतरीन प्लेयर वहाँ पे अपनी परफॉर्मेंस कर रहा है अपनी। और भी जो वो इंग्लैंड और यूनाइटेड मैनचेस्टर की तरफ से खेलने वाला, क्या नाम है उसका, रायन गिग्स है शायद, रायन गिग्स, हाँ, तो उसने तो कह दिया कि पाकिस्तान जो है ना वो एक महफूज मुल्क है। तो मेरा ख्याल है कि ऐसा लग तो रहा है कि अब पाकिस्तान के जो है ना वो दुख के दिन दूर हो रहे हैं और अच्छे दिन जो है ना वो करीब आ रहे हैं इंशाअल्लाह। तो ये सब सिचुएशन जो क्रिएट हुई है उसके बाद जो है ना बहुत बहुत अच्छा लग रहा है कि पाकिस्तान में एक पॉजिटिव एनर्जी चल रही है और यूथ जो है ना बहुत खुश हैं, और इसी तरह से कंटिन्यू करना चाहिए। सियासतदानों को अपनी लड़ाई झगड़े थोड़े कम करके अपनी कौम पे तवज्जो दें। कितने खुश हैं सारे एक्टिविटीज़ से, चैम्पियनशिप पूरी कौम जाग उठी है जैसे खुशी से ना। जी। नॉर्थ कोरिया के मिसाइल टेस्ट करने पर अमेरिका की जानिब से मजीद पाबंदियां, जल गया प्रणॉल लगाइए। अब तो खैर मेरा ख्याल है रिवाज सा बन गया है कि अमेरिका धड़ल्ले से झूठ बोले, दुनिया के लोगों को बेवकूफ़ समझे, मुसलमानों को दहशतगर्द करार दे, कश्मीरी रहनमा सलाउद्दीन को दहशतगर्द करार दिया। नॉर्थ कोरिया के मिसाइल टेस्ट करने पर उस पर अपने ज़ेर असर मुल्कों पर प्रेशर डालकर जो है ना वो सैंक्शन लगाए। अभी कुछ दिन पहले ही मैं CNN पे खबरें देख रहा था, सामने बैठा हुआ, तो नॉर्थ कोरिया को एक अमेरिकन एक्सपर्ट ख़तरनाक तरीन मुल्क करार दे रहा था। मेरी इतनी ज़ोर से हंसी छुटी कि मेरे मुंह से चाय उड़ गई। तो मेरे को बेख्तियार जो है ना वो एक कवाली है ना, कोई हद है उनके उरूज की, तो मैंने थोड़ा सा जो है ना वो कॉमेडी अंदाज में पढ़ना शुरू कर दिया। कोई हद है उनके झूठ की, कोई हद है इनके झूठ की, नॉर्थ कोरिया ने ना ही जापान पे एटम बम मारा, ना ही इराक, अफ़गानिस्तान, सीरिया और दूसरे मिडिल ईस्ट कंट्रीज को तबाह बर्बाद किया, और ना ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अपनी कंट्री को जो है ना वो mid-30s के डिप्रेशन से निकालने के लिए वॉर की। इसके बावजूद अमेरिकन एक्सपर्ट नॉर्थ कोरिया को ख़तरनाक तरीन मुल्क करार देते हैं, सिर्फ इसलिए कि इसने जंगी साजो सामान के ज़रिए अपने मुल्क को इतना मजबूत कर लिया है कि अमेरिका के किसी धमकी से वो डरता नहीं है। इतना मजबूत तो पाकिस्तान भी है, मगर अमेरिका के डॉलर्स की इमदाद खाते खाते हमारे हुक्मरान इतने डरपोक और बेगैरत हो गए हैं कि अमेरिका की धमकी देते ही नी डाउन हो जाते हैं। चाय वाले के कहने पर कश्मीर की तहरीक आज़ादी के रहनुमा सलाउद्दीन को अमेरिका को दहशतगर्द करार दे दिया अमेरिका ने। हालांकि अमेरिका के ये एक बड़ा टेक्निकल सी बात है, सामीन समझने की बात है कि अमेरिका के कानून के मुताबिक सिर्फ ऐसे शख्स को दहशतगर्द करार दे सकते हैं जिससे अमेरिका की सरजमीन और अमेरिका के लोगों की जान को ख़तरा हो। मगर से तो कोई इतने डिटेल्स में कौन जाएगा। सलाउद्दीन का अमेरिका से ना लेना ना देना, बस चाय वाले को खुश करना मकसद था, यानी एक बिजनेस डील थी। उधर वाइट हाउस के तर्जुमान भी हंसी छूटने वाले बयान जारी कर रहे हैं कि पाकिस्तान मुंबई हमलों और पठानकोट के हमले के मुल्ज़िमान को सज़ा दे। हंसी छुटी ना आपकी, मेरी भी छुटी थी ये जब मैंने वाइट हाउस के तर्जुमान का ये जुमला सुना था कि पाकिस्तान मुंबई हमलों और पठानकोट के हमले के मुल्ज़िमान को सज़ा दे। सैकड़ों प्रूफ के ज़रिए साबित हो गया है कि मुंबई हमले और पठानकोट हमला इंडिया का खुद साख्ता था,
تو پاکستان کو کیا ان حملوں کے ذمہ دار پر یعنی انڈیا پہ چڑھائی کر دینی چاہیے کہ بھائی وائٹ ہاؤس نے تو کہا تھا کہ ملزمان کو سزا دے. کوئی حد ہے ان کے جھوٹ کی. اگر یقین نہیں ہے تو مجھ سے رابطہ کرے, میں انگلش, ہندی اور اردو میں ان کی تمام تفصیلات ان جھوٹے حملوں کی جو ہے نا وہ ان کو لکھ کے بھیجوں گا. اگر ان کو نہیں پتہ ہے تو میں بھیج دیتا ہوں. کنٹینیو جھوٹ پہ جھوٹ, اور یہ سب چیزیں ایسی کریٹ کی جا رہی ہیں کہ کوئی اس کا کچھ یا تو سمجھتا ہے تو کچھ بولتا نہیں, اظہار نہیں کرتا اس بات کا, یا سمجھتے نہیں. آئی ریئلی ڈونٹ نو اس کا کیا سلسلہ ہے, لیکن امریکہ نے ایک جھوٹ کا پلندہ کھول کے رکھ دیا ہے. یعنی کہ اتنی سی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. اگر وہ کشمیری رہنما صلاح الدین کشمیر کی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہا ہے تو اس میں غلط کیا ہے, اور امریکہ سے اس کو کوئی خطرہ نہیں ہے. امریکہ دہشت گرد صرف ان اشخاص کو قرار دے سکتا ہے جو امریکہ کی سرزمین کے لیے, امریکہ کے لوگوں کے لیے خطرناک ہو. لیکن بس اپنی ان کی لاٹھی انہی کی بھینس, جس کو چاہے جیسے چاہے بول دیں. تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ جارج واشنگٹن جس نے جو ہے نا وہ برٹش سے لڑ کے امریکہ حاصل کیا وہ بھی دہشت گرد تھا. کیوں اس نے آزادی کی جنگ لڑی بھائی؟ نیلسن منڈیلا بھی دہشت گرد ہو گیا اس لیے کہ اس نے جو ہے نا وہ ساؤتھ افریقہ کی آزادی کی جنگ لڑی. کم آن, گیو اس اے بریک. یہ تو بالکل جھوٹے اور بالکل چلیں چھوڑے, اگلی خبر بتائیں. پاناما کیس میں JIT کا فیصلہ آنے ہی والا ہے. پاناما کیس, JIT, نواز شریف, یہ آج کل پاکستان کی پولیٹکس میں سرگرم ہے. زور و شور سے دونوں جانب سے بیان جاری ہیں. حسین نواز پیش ہوں, مریم نواز پیش ہوں, نواز شریف وڈیارہ جیل بس جانے ہی والے ہیں. عمران خان کی نواز شریف اور JIT کے متعلق دھواں دار تقریریں جاری ہیں. پتہ نہیں ہم کس مقالطے میں رہنے والی قوم ہے, ہر چیز میں فیئر گیم کیوں نہیں کرتے. پاکستان کی ہسٹری میں اتنے بڑے بڑے واقعات ہوئے, کمیشن بنے, JITs بنی, کبھی کسی کا فیصلہ آیا؟ کبھی ملزمان کو سزائیں ملی؟ سکوت ڈھاکہ سے لے کر لیٹسٹ کورنگی کراچی میں 250 لوگوں کو زندہ جلانے کا واقعہ ہوا, کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں. بس ہمارے پولیٹیشین کو کچھ چٹپٹا مسالہ چاہیے آپس میں لڑنے کے لیے. دنیا بھر میں پہلے الزام لگتا ہے, پھر تحقیقات ہوتی ہیں اور پھر مقدمہ چلتا ہے. اور ہمارے ہاں پہلے مقدمہ چلتا ہے, پھر تحقیقات ہوتی ہیں, اور اب JIT الزامات کی تلاش میں لگی ہوئی ہے. یعنی کہ سب الٹا چل رہا ہے. جی لے لیں کوئی اگر کسی کو. سونی دتی اور انیر. ہلو. جی رفیق عرض کر رہا. جی رفیق بھائی. میں سمجھتا ہوں یہ دہشت گرد کا لقب ہم پر چپک گیا ہے. چپک نہیں گیا, چپکایا گیا ہے سر. کسی نے چپکایا, لیکن وہ چپکا رہے گا. بالکل. اس واسطے سے کہ جہاں تک اب آپس میں لڑتے رہیں گے قیامت کے آخری دن تک, وہاں تک یہ چپکا رہے گا. یہ جانے والا نہیں ہے. جانے والا نہیں ہے. اس کی کوئی ایسی کوئی ترکیب تو لگائی جا سکتی ہے کہ جائے یہ, اس لیے کہ اس بات پہ کوئی غور ہی نہیں کر رہا ہے نا. وہ اپنے آپ آپس میں لڑنے میں لگے ہوئے, تو اس کو کلیریفائی کون کرے گا؟ آپ نے دوسرے الفاظ میں وہی بات کہ آپس میں لڑنا تو وہ تو کوئی ہمیں نہیں سکھا رہا نا. آپس میں لڑنا کون سکھا رہا؟ ہم خود ہی لڑ رہے. تو پھر خود ہی لڑ, تو خود ہی خاموش ہونے کی ضرورت ہے. خود ہی خاموش ہونے کی ضرورت ہے, خود ہی ترکیب کرنے کی ضرورت ہے. اور مزے کی بات یہ ہے رفیق بھائی کہ یہ جو ہمیں جو یہاں یورپ میں اور امریکہ میں جو مزے سے جو ہے نا وہ بولتے ہیں شیعہ سنی فسادات ہوئے عراق میں اور ادھر اور ادھر, اور لڑ پڑے شیعہ سنی. لڑتے ہوں گے, ڈیفینیٹلی لڑتے ہوں گے, وہ تو خیر ہم خود بھی دیکھتے ہیں, بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں. لیکن مزے کی بات یہ کہ یہاں پہ امریکہ میں کچھ بڑے بڑے حکومت کے عہدیدار جو کانگریس میں اور ادھر ادھر سینٹ میں بیٹھتے ہیں, جب ان سے پوچھا گیا یہ سوال کہ یہ آپ کو پتہ ہے شیعہ سنی میں بیسک ڈفرنس کیا ہے شیعہ اور سنی مسلمان میں, تو ان میں سے 99% نے بولا نہیں پتا ہمیں کہ ان میں کیا ڈفرنس ہے. کسی نے ایسی جوک میں سوال کر دیا, اچھا یہ پتہ ہے کہ وہ جو اسامہ بن لادن ہے وہ شیعہ تھا یا سنی تھا؟ تو اس نے تکا مارا شیعہ تھا. تو یہ حالت ہے اس مذہب کو لے کے, ان لوگوں کی نالج کا یہ حال ہے. لیکن لڑوانے کے لیے سب سے آگے ہیں یہ لوگ, اور ہم بھی بڑے تیار ہیں لڑنے کے لیے, اور لڑ رہے ہیں اسی بات کے لیے. اور یہ تو ان لوگوں کی ایگزام میں وہ فیل ہوئے کہ ان کو بیچاروں کو پتہ ہی نہیں کہ کون کیا ہے. ہمیں تو اتنا پتہ ہے کہ وہ اگر سنی ہے شیعہ ہے تو مجھے اس سے لڑنا ہے بس. مجھے اس سے پوری عمر تک میرے بیٹوں کو, پوتوں کو, نسلوں کو بول کر جانا ہے. حالانکہ وہی قرآن آیتیں نماز میں بھی پڑھی جاتی ہے, وہی سورہ سب جو ہم قرآن میں ہے وہی پڑھتے ہیں دونوں لوگ, شیعہ کے سنی.
मैं तो समझ रहा हूँ दूसरे की गलती जो भी निकाले ना वो कभी दुनिया में कामयाब नहीं हो सकता। अपने आप पे गौर करो। हाँ बिल्कुल, अपनी ही गलती गौर करे, अगर सुधार सकते हैं तो 1000 साल के बाद सुधरेंगे, अगर नहीं सुधार सकते तो सामने कोई अक्लमंद होने की जरूरत नहीं है, जाहिल भी हमको लगा रहेगा। अभी शिया सुन्नी के हवाले से जो है ना वो जामिया अल अज़हर से बड़ा ज़बरदस्त, उसके मौलवी का मैं नाम भूल गया, बड़ा ज़बरदस्त एक फतवा जारी हुआ है